वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं हूँ मोहम्मद अब्दुल्ला। लेसन नंबर 15 में गुज़श्ता सबक के बाकी हिस्से को उसी तसलसल से शुरू करते हैं। स्टार्ट की चंद लाइंस स्पेलिंग के साथ और आगे विदाउट स्पेलिंग के पढ़ा जाएगा। शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमज़ा लाम ज़बर अल, हा ज़बर हा, अल हा, मीम ज़बर मा, अल हम, वक़फ़न अलहम। हमज़ा नून ज़बर अन, शीन ज़बर शा, अंश, रा ज़बर रा, अंशर, वक़फ़न अंशर। हमज़ा नून ज़बर अन, क़ाफ ज़बर क़ा, अंक़, ضاد ज़बर ضा, अंक़द, वक़फ़न अंक़द। दाल मीम ज़बर दम, दाल ज़बर दा, दम दा, मीम ज़बर मा, दम दमा, वक़फ़न दम दम। आइन सीन ज़बर अस, आइन ज़बर आ, अस आ, सीन ज़बर सा, अस असा, वक़फ़न अस अस। हमज़ा आइन ज़बर आ, बा पेश बू, अबू, दाल पेश दू, अबुदु, वक़फ़न अबुद। नून आइन ज़बर ना, बा पेश बू, नअबू, दाल पेश दू, नअबुदु, वक़फ़न नअबुद। या खा ज़बर यख, रा पेश रू, यखरू, जीम पेश जू, यखरुजु, वक़फ़न यखरुज। या हा ज़बर यह, सीन ज़बर सा, यहसा, बा पेश बू, यहसबु, वक़फ़न यहसब। या शीन ज़बर यश, रा ज़बर रा, यशरा, बा पेश बू, यशरबु, वक़फ़न यशरब। या शीन ज़बर यश, हा ज़बर हा, यशहा, दाल पेश दू, यशहदु, वक़फ़न यशहद। ता रा ज़बर तर, हा ज़बर हा, तरहा, क़ाफ पेश कू, तरहक़ु, वक़फ़न तरहक़। तारिफ़ु, वक़फ़न तारिफ़। उक़सिमु, वक़फ़न उक़सिम। युबदिउ, वक़फ़न युबदि। युनफ़ख़ु, वक़फ़न युनफ़ख़। यंक़लिबु, वक़फ़न यंक़लिब। युवस्विसु, वक़फ़न युवस्विस। थक़ुलत, वक़फ़न थक़ुलत। हुशिरत, वक़फ़न हुशिरत। सुतिहत, वक़फ़न सुतिहत। कुशितत, वक़फ़न कुशितत। नुशिरत, वक़फ़न नुशिरत। नुसिबत, वक़फ़न नुसिबत। अथरन, वक़फ़न अथरन। वसतन, वक़फ़न वसतन। फरग़त,
وقفا فرغت تأتون وقفا تأتون يسقون وقفا يسقون يفعلون وقفا يفعلون يعملون وقفا يعملون يعلمون وقفا يعلمون يضحكون وقفا يضحكون يكسبون وقفا يكسبون يدخلون وقفا يدخلون ينظرون وقفا ينظرون تعبدون وقفا تعبدون أنعمت وقفا أنعمت أنذرنا وقفا أنذرنا أنزلنا وقفا أنزلنا خلقنا وقفا خلقنا رفعنا وقفا رفعنا وضعنا وقفا وضعنا نطفة وقفا نطفة عبرة وقفا عبرة زجرة وقفا زجرة تذكرة وقفا تذكرة مسفرة وقفا مسفرة مؤصدة وقفا مؤصدة مسغبة وقفا مسغبة مقربة وقفا مقربة متربة وقفا متربة تضليل وقفا تضليل تقويم وقفا تقويم تكذيب وقفا تكذيب تسنيم وقفا تسنيم مسكينا وقفا مسكينا ممنون وقفا ممنون محفوظ وقفا محفوظ مختوم وقفا مختوم مسرورا وقفا مسرورا مشهود وقفا مشهود أبوابا وقفا أبوابا مصفوفة وقفا مصفوفة أزواجا وقفا أزواجا أشتاتا وقفا أشتاتا إطعام وقفا إطعام أعنابا وقفا أعنابا أفواجا وقفا أفواجا ألفافا وقفا ألفافا قرآن وقفا قرآن الحمد وقفا الحمد والفجر وقفا والفجر والفتح وقفا والفتح والعصر وقفا والعصر من المعصرات
वक़्फ़न मिनल मुअस्सिरात। अगर आप 10 मिनट की क्लास को अपने लिए मुफीद समझते हैं तो इस